आज के बाद कोई करप्शन करेगा तो उसके खिलाफ एक्शन होगा, कोई रिश्वत लेगा तो उसके खिलाफ एक्शन होगा, कोई झूठ बोलेगा तो उसके खिलाफ एक्शन होगा, कोई फिगर्स को फर्ज करेगा तो उसके खिलाफ एक्शन होगा। और जो जितना भी आपने इस वक्त लर्न किया हुआ है ना, उसको अनलर्न करना बहुत ज़रूरी है। मैंने आपको पहले भी कहा कि लर्न करना बहुत आसान है, अनलर्न करना बहुत ज़रूरी है। जब तक हमारा ये रवैया रहेगा कि हमने गलती को छुपाना है, तब तक हम अपनी गलती को इम्प्रूव नहीं कर सकते। जब कोई आपके पास कंप्लेंट लेके आता है, उसकी कंप्लेंट जो है वो फौरन रजिस्टर करनी है। ऑनलाइन जो आपने अभी कंप्लेंट रजिस्ट्रेशन का निज़ाम बना रहे हैं, बहुत अच्छी बात है। और जो पैनिक बटन्स लगा रहे हैं पुलिस स्टेशंस के बाहर, बहुत अच्छी बात है, लेकिन उनका फिर इस्तेमाल भी होना चाहिए। और जो ऑफिसर ऑन ड्यूटी हो, आपने मुझसे 1.7 बिलियन रुपया मांगा है, जो ऑफिसर ऑन ड्यूटी हो, ही हैज़ टू वेयर अ बॉडी। थानों में शहरियों को अब इज्जत से सर कहकर पुकारा जाएगा। पुलिस से मुतालिक शिकायत 2-3 घंटे में हल करके अजाले का हुक्म। थानों से बाहर पुलिस से मुतालिक शिकायत के अजाले के लिए पैनिक बटन नस्ब करने का फैसला। वज़ीर आला मरियम नवाज ने पुलिस इस्लाहात के लिए 3 माह की टाइमलाइन मुकर्रर कर दी। इन्वेस्टिगेशन की वीडियो ऑडियो रिकॉर्डिंग करने और FIR की ऑनलाइन ट्रैकिंग सिस्टम मुतारफ कराने का फैसला। हर पुलिस स्टेशन के 10 एहलकारों पर बॉडी कैम नस्ब होंगे। मरियम नवाज ने बॉडी कैम के लिए फंड्स की मंजूरी दे दी। जो खवातीन पुलिस स्टेशन नहीं आ सकती, आपको पता है उसके साथ एक स्टिग्मा अटैच्ड है, एक उसके साथ एक लोगों को डर लगता है कि पता नहीं पुलिस स्टेशन हम जाएंगे तो क्या हमारे बारे में लोग सोचेंगे। तो ये जो हमारे मोबाइल पुलिस स्टेशन हैं, ये मैंने इसलिए नहीं शुरू किए थे कि ये लोगों को जाके उनके ट्रैफिक लॉज समझाना शुरू कर दे या उनको जाके उनके वो लाइसेंसेस देना शुरू कर दे। ये बेसिकली इनका काम है, इनको डाइवर्ट करें, ये उन देहाती इलाकों में जाएं और उन इलाकों में जाएं जहाँ पे उनको लगता है कि खवातीन की जो कंप्लेंट्स हैं, वो खवातीन अगर नहीं आ सकती पुलिस स्टेशन, तो पुलिस स्टेशन चल के उनके पास जाना चाहिए। ये इंश्योर करना चाहिए कि जो हमारे पास आ गया उसको इंसाफ मिले, उसको रिस्पेक्ट मिले, उसको एक डिग्निफाइड तरीके से उसके साथ रवैया रखा जाए। वरना आप कभी देखें जो बेचारे बहुत गरीब लोग होते हैं, वो पुलिस के पास जब आते हैं तो उन्होंने ऐसे हाथ जोड़े होते हैं, डर के मारे उनकी जान निकली होती है कि पता नहीं हम शिकायत लेके आए हैं तो हमारे ऊपर ही मुद्दा जो है वो ना डाल दिया जाए। वज़ीर आला मरियम नवाज ने पुलिस इस्लाहात का जामिया प्लान तलब कर लिया। कहा पुलिस में बड़े जुर्म पर छोटी सजा और छोटी गलती पर बड़ी सजा दी जाती है, अभी नहीं तो फिर कभी नहीं। पुलिस रिफॉर्म्स कर सकते हैं, पुलिस से सिर्फ मुजरिमों को डरना चाहिए, आवाम को नहीं। मेरे होते हुए कोई बेटी अपने आप को गैर महफूज तस्वुर करे, ये बर्दाश्त नहीं। गरीब लोग डर के मारे पुलिस के पास नहीं जाते। शाबाश, आवाम के सामने मिलती है तो सजा भी आवाम के सामने दी जाए, आवाम से ज्यादा कोई VIP नहीं। वज़ीर आला पंजाब का मरियम नवाज स्कूल एंड रिसोर्स सेंटर फॉर ऑटिज्म का दौरा। वज़ीर आला पंजाब मरियम नवाज ने खुसूसी बच्चों से इजहार शफकत किया। मरियम नवाज बच्चों के साथ घुल मिल गई। वज़ीर आला ने स्कूल के मुख्तलिफ हिस्सों का मुआयना किया। मरियम नवाज को स्कूल से मुतल्लिक तफसीली ब्रीफिंग भी दी गई। एतवार के अंदर ये 3 लाख से ज़्यादा लोगों ने इस फेस्टिवल को, इस बचत बाज़ार को जो है वो विज़िट किया है। और यहाँ पर अक्रॉस द बोर्ड, यहाँ पर मल्टी नेशनल्स भी, यहाँ पर हमारे फूड चेन्स भी, यहाँ पर हमारे लोकल वेंडर्स भी, मुख्तलिफ स्टॉल्स जो उन्होंने लगाए हैं मुख्तलिफ अशियाए खुर्दोनोश के, तमाम के ऊपर अक्रॉस द बोर्ड 20% की जो एक बचत है वो यहाँ मौजूद है और लोग उससे फ़ायदा उठा रहे हैं। अभी यहाँ से वहाँ से यहाँ आने तक मैंने जो है वो कोशिश की कि मैं बहुत सारे जो हमारे शहरी हैं, हमारी बहनें भाई हैं, बुज़ुर्ग लोग हैं, मैं उनसे उनकी फ़ीडबैक ले सकूं, जो चीफ़ मिनिस्टर साहबा तक पहुँचाया जा सके कि वो इन बाज़ारों के हवाले से उनकी फ़ीडबैक क्या है। और मुझे ये बताने में आपको बहुत खुशी हो रही है कि मुझे कोई एक भी कंप्लेंट किसी इस चीज़ की कि कोई किसी की कीमत में कोई फ़र्क है या हमें कोई चीज़ महंगी मिल रही है, कोई एक चीज़ जो यहाँ मौजूद नहीं है या कोई एक ऐसी चीज़ जिसकी क्वालिटी बेहतर नहीं है, ऐसी कोई शिकायत अल्हम्दुलिल्लाह नहीं है।
لاہور سمیت پنجاب کے 74 سہولت بازار رمضان بازاروں میں تبدیل، تمام اشیاء ڈی سی ریٹ سے 10% تک رعایتی نرخوں پر فروخت۔ 10 کلو آٹے کا تھیلا 850، چینی 140 روپے فی کلو میں دستیاب۔ صوبائی وزیر اطلاعات عظمیٰ بخاری کہتی ہے راشن کارڈ اور رمضان نگہبان کارڈ سے بھی خریداری ممکن ہے۔ رمضان بچت بازار سے لاکھوں لوگ مستفید ہو رہے ہیں۔ 3 لاکھ سے زائد لوگوں نے بازار کا وزٹ کیا۔ ہر تحصیل میں 2000 مستحق افراد کے لیے مفت افطار کا اہتمام کیا جائے گا۔ رمضان المبارک کی آمد پر پنجاب حکومت کا بڑا ریلیف اقدام۔ وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز کی ہدایت پر سہولت بازار فعال، جبکہ ڈی جی پنجاب سہولت بازار اتھارٹی نوید رفاقت کا شہر کے مختلف علاقوں کا دورہ۔ سہولت بازاروں میں اشیاء خورد و نوش کے معیار اور صفائی ستھرائی کا جائزہ لیا، کہا عوامی شکایات کا فوری ازالہ کیا جائے گا۔ سہولت بازاروں میں رمضان نگہبان کارڈ سے بھی خریداری کی جا سکتی ہے۔ ڈی جی آئی ایس پی آر کا لاہور کے مختلف تعلیمی اداروں کا دورہ۔ لیفٹیننٹ جنرل احمد شریف چودھری ایچیسن کالج، یونیورسٹی آف انجینئرنگ اینڈ ٹیکنالوجی اور لاہور کالج فار وومن یونیورسٹی کے ڈی جی آئی ایس پی آر کی طلبہ اور اساتذہ کے ساتھ خصوصی نشستوں کا اہتمام کیا گیا۔ جب اسلام آباد کی مسجد میں جس مسجد کا نام سیدہ طیبہ طاہرہ ہماری ماں خدیجۃ الکبریٰ رضی اللہ تعالیٰ عنہا کے نام پر تھا، اس نے جب خودکش حملہ کیا، کسی جماعت نے کھانے کا کیمپ لگایا ہے، کہیں کسی جماعت نے دوائیوں کے لیے، خون کے لیے، یہ وحدت اور اتحاد ہم نے پاکستان میں اس سے پہلے 1980 سے پہلے تو دیکھا تھا، لیکن 1980 کے بعد ہم نے نہیں دیکھا۔ بھارت اور افغانستان کے گٹھ جوڑ سے فتنۃ الہندوستان کو منہ کی کھانا پڑی۔ اسلام آباد میں دہشت گردی کے ذریعے ہمیں منتشر کرنے کی کوشش ناکام ہوگی۔ چیئرمین پاکستان علماء کونسل حافظ طاہر محمود اشرفی نے کہا عبادت گاہوں میں نمازیوں کو قتل کرنے والے مسلمان نہیں ہو سکتے۔ جماعت اسلامی لاہور کے کراچی میں گرفتاریوں کے خلاف منصورہ اور ٹاؤن شپ میں مظاہرے۔ نائب امیر جماعت اسلامی لیاقت بلوچ نے کہا خاندانوں کی حکمرانی نے کراچی کو بدحال کر دیا، بااختیار بلدیاتی نظام کے لیے پرامن جدوجہد جاری رکھیں گے۔ جماعت اسلامی لاہور کے امیر ضیاء الدین انصاری بولے عوامی حقوق کی آواز بلند کرتے رہیں گے۔ لاہور میں پنجاب بھر سے آئے سرکاری ملازمین کا دھرنا۔ مظاہرین کہتے ہیں مطالبات تسلیم نہ ہونے پر دھرنے کا دائرہ کار وسیع کرنے کا عندیہ بھی دے دیا۔ حضوری باغ میں پاکستان کڈنی اینڈ لیور انسٹیٹیوٹ کے انٹرنیشنل سمپوزیم کے اختتامی تقریب، وفاقی وزیر احسن اقبال اور صوبائی وزیر خواجہ سلمان رفیق بطور مہمان خصوصی شریک ہوئے۔ خواجہ سلمان رفیق نے کہا اس سمپوزیم سے پاکستان کے نظام صحت کو بہتر بنانے کا مدد ملے گی۔ پاکستان اکیڈمی آف فیملی فزیشن کے زیر اہتمام 35واں سالانہ ڈاکٹرز کون کا انعقاد، صوبائی وزیر صحت خواجہ عمران نذیر بطور مہمان خصوصی شریک ہوئے۔ کہا عوام کی طبی سہولیات کی فراہمی میں فیملی فزیشن کا اہم کردار ہے، عام مضبوط ہوں گے تو ہیلتھ سسٹم کامیاب ہوگا۔ عطائی کے خلاف اقدامات سر فہرست ہے، قانون لا رہے ہیں کہ نسخے کے بغیر اینٹی بائیوٹک فروخت نہیں کی جا سکے گی۔